प्रोफेसर साहब से ही डिस्कस कर सकती हूँ, मे भी वो कुछ मेरे लिए हल निकाल सकें. ओके. अस्सलाम वालेकुम जी. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कहिए जी. कैसे हैं प्रोफेसर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह. मेरा एक मसला है कि मेरी शादी को तकरीबन 1 साल हो चुका है, लेकिन जहाँ मेरी शादी हुई है वो लोग थोड़े हाई क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, मैं मिडिल क्लास से बिलोंग करती हूँ. वो सब लोग, मेरे हस्बैंड, मेरे सास ससुर वगैरह, वो सब लोग बहुत अच्छे हैं, मुझसे मोहब्बत भी बहुत करते हैं. लेकिन मेरे अंदर एक अजीब सा एहसास कमतरी सा है, यानी कि मैं उन लोगों के साथ कहीं बाहर नहीं जा सकती, उन लोगों के साथ कहीं बैठ नहीं सकती. अगर वो लोग फैमिली में बैठे हुए हैं, बात कर रहे हैं, मैं उनके साथ बैठ नहीं सकती. मुझे ऐसे लगता है जैसे अगर वो आपस में कोई बात कर रहे हैं तो वो लोग मुझ पर हंस रहे हैं, क्योंकि वो लोग देखने में ठीक ठाक हैं, अच्छे हैं, खूबसूरत हैं, लेकिन मेरा थोड़ा नैन नक्श, रंग वगैरह मेरा उनकी तरह नहीं है. तो मुझे इतना एहसास कमतरी सा फील होता है, मैं इतना अपना कॉन्फिडेंस उन लोग के दरमियान खो देती हूँ कि मुझे समझ में नहीं आता कि मैं कैसे उन लोगों के साथ एडजस्ट करूँ. पूरा 1 साल मेरी शादी को हो चुका है, लेकिन मैं कभी अपने हस्बैंड से खुलकर बात नहीं कर सकी, उनसे अपनी पसंद नापसंद का इजहार नहीं कर सकी, ना कभी मैं उनसे उनके बारे में पूछ सकी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मैं अगर कोई बात करूँगी तो मे भी वो लोग मजाक उड़ाएं, उन लोगों के लेवल पर ना हो. मेरी जिंदगी बिल्कुल ख़राब सी होती जा रही है. मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ. वो लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, मैं एजुकेटेड भी बहुत कम हूँ. उन लोगों के लिहाज से उस तरीके से उन लोगों के साथ पार्टीज में नहीं जा सकती, उन लोगों के फ्रेंड्स में नहीं बैठ सकती, क्योंकि उन लोगों का जो बैकग्राउंड है, जो सर्कल है, वो बहुत अच्छा है. अच्छा, 1 मिनट, मुझे एक चीज बताओ, तुम्हें उनसे बात करने में ज्यादा प्रॉब्लम पेश आती? सबसे बड़ा मसला तुम्हारा ये हो रहा है? हाँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि जाहिर है वो लोग हाई एजुकेटेड लोग हैं. मैं जब कुछ बोलने लगती तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं उस तरीके से बात नहीं कर पाऊंगी, कुछ गलत मेरे मुंह से निकल जाएगा, वो लोग हंसेंगे. तुम्हें लगा है कि शादी के इस 1 साल में तुमने अपना कॉन्फिडेंस जो था उसको भी मजीद लूज कर दिया है? बहुत लूज कर दिया, क्योंकि मैं पहले इस तरह की नहीं थी, क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से आई हूँ, मेरा एक सर्कल अलहदा था, उन लोगों में आई हूँ, उन लोग का रहन सहन, बात करने का स्टाइल वगैरह सब बिल्कुल टोटली अलग है. अजाब सी बन गई है मेरी जिंदगी यहाँ पर आकर. हालांकि वो लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत मोहब्बत करते हैं मुझसे, लेकिन मुझसे एडजस्ट नहीं हो पा रहा. मैं जितनी कोशिश करती हूँ अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करने की, उतना मेरा कॉन्फिडेंस कम हो जाता है. मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ. अच्छा, चलिए, अब सुन लीजिएगा जवाब आप, क्योंकि मैं थोड़ा सा इसको डिटेल में समझाऊंगा. अच्छा, आप फोन बंद करें और अभी हम आपको जवाब देते हैं. टेलीविजन पे जवाब सुनना, और बल्कि मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी कोई कॉल ना लें, अगली कोई कॉल टिल द टाइम ये आंसर नहीं दे देते. देखिए, ये जो बार बार कह रही थी, मुख्तलिफ सिचुएशंस बताई, रंग का फर्क है, पैसों का फर्क है, वो दौलतमंद है, तालीम का फर्क है, इसका एक नेगेटिव पैटर्न चल रहा है इसके माइंड में. अपने बारे में इसका जो इमेज है ना, वो बहुत पुअर है, सेल्फ इमेज इसका बहुत पुअर है. ये अपने आप को कमतर समझती है और कंपेयर करती है कि पैसा किसी को बड़ा करता है. टिपिकल प्रॉब्लम है. माँ बाप अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए ऐसे घरानों में शादी कर, जी बहुत मालदार हो, जी बहुत, नहीं, बच्चों को फिर कॉन्फिडेंस देना चाहिए ना, बच्चों को कॉन्फिडेंस के साथ. बिल्कुल. देखिए, पार्टीशन से पहले अंग्रेजों ने कराची जिमखाना बनाया, और उन्होंने बनाने के बाद एक बोर्ड रखा और लिखा डॉग्स और इंडियंस नॉट अलाउड. ये लिखा था बोर्ड के ऊपर. अब वहां जो हमारे लोकल लीडर्स थे, उन्होंने कहा जी अंग्रेज हमें अंदर नहीं आने देंगे. उन्होंने एक क्लब बना दिया और कहा ठीक है, अंग्रेज अपनी जगह पे, हम अपनी जगह पे. जब सिचुएशन को ऐसी आती है कि जो आपको चैलेंज करती है और एहसास से कमतरी का एहसास दिलाती है, उसको आपने फेस करना होगा. इन खातून को मैं एक टेक्निक बताता हूँ, ये आज से शुरू करें और इनको डेफिनेटली बहुत फर्क पड़ेगा. और हम जो वो देने भी वाले हैं वो इनको भी दे दीजिएगा, क्योंकि बिल्कुल हम बता देंगे कि आज एक गिफ्ट आपके लिए जा रहा है एहसास कमतरी ही के जवाब में. गुड मॉर्निंग पाकिस्तान और प्रोफेसर मुईज़ की टीम ने आपके लिए गिव अवेज कुछ सेलेक्ट किए हैं. हम आपको कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की सीरीज देने जा रहे हैं, जो आपकी हर कॉल पर आपको जीएमपी देगा, और उसके बाद फिर आपने मुझे बताना है कि इसको देखने के बाद आप कितने सुपरमैन या सुपर वुमन बन जाती हैं. हम एक और कॉल ले लें प्रोफेसर? ले लें. ओके, आपने टेक्निक बतानी थी. अच्छा, इस कॉल के बाद बता दूं, हो सकता है सिमिलर हो जाए. चले, ओके, एक कॉल ले लेते हैं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम शाइस्ता, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक साइमा, तुम बताओ कैसी हो? ठीक ठाक. डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मुझे बहुत जरूरत थी आपकी. एक्चुअली होता ये कि मेरी जो एजुकेशन हुई है वो कोई इतने बड़े लेवल के स्कूल से नहीं हुई है, जो लेवल्स है. तो
میرے بچے جو پڑھتے ہیں وہ بڑے اسکولوں میں پڑھتے ہیں. اب جب میں وہاں جاتی ہوں، وہاں کی مدرس، وہاں کی ٹیچرز، ان سے مجھ سے بات کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. مطلب مجھے ایک انفیریٹو کمپلیکس ہو گیا ہے کہ میں اپنے بچوں کی کوئی پروگریس رپورٹ بھی ان سے نہیں پوچھتی ہوں، بس چپ چاپ اپنے بچے لینے جاتی ہوں، آ جاتی ہوں. تو پلیز اگر آپ مجھے کچھ، کیونکہ مجھے انگلش کا میں نہیں بول پاتی زیادہ اچھی، سمجھ لیتی ہوں مگر میں بول نہیں پاتی ہوں. تو آپ کو کمپلیکس اپنے بچوں سے ہے کہ بچوں کے اسکول میں موجود ٹیچرز اور اسٹاف سے ہے؟ نہیں، مجھے بس یہ ہے، بچوں سے تو نہیں ہے، بچے تو چھوٹے ہیں ابھی میرے، 5 سال اور 3 سال کے ہیں. مطلب ٹیچر سے وہاں جاتی ہوں، اسکول کا انوائرمنٹ، اسکول کی جو اور بچوں کی مدرز ہیں وہ سب آپس میں انگلش بول رہی ہوتی ہیں، ٹیچرز انگلش بول رہی ہوتی ہیں، بس مجھے اپنے انگلش نہ بولنے پہ کمپلیکس. یار یہ تو اچھا مجھے یہ بتائیے، آپ کوئی ایسی چیز جو آپ بہت اچھا بناتی ہے یا کرتی ہیں؟ کوئی ہنر آپ کھانا بہت اچھا بناتی ہوں. ٹھیک ہے، زبردست. چلے اس کو لے کے چلے. چلو اوکے ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. اپنا جواب سنیے گا. اور دوسرے یہ کہ یہ اس طرح کے ایس ایم ایس اور بھی میرے پاس آئے تھے جب ہم نے دیا ہے کہ مجھے احساس کمتری ہے کہ جملے کو آپ پورا کیجیے آج. تو کئی لوگوں نے کہا کہ چونکہ ہم انگلش سمجھ لیتے ہیں، بول نہیں سکتے، بول لیتے ہیں، نہیں بولتے تو ہے تو سمجھ بھی سکتے ہیں. تو اس طرح کے کیونکہ ہم بہت اس میں بڑے بہتر نہیں ہیں تو اس لیے ہمیں بڑی احساس کمتری ہوتا ہے. یہ بہت بڑا المیہ ہے ہمارے معاشرے کا. اصل میں ہم HBO دیکھتے ہیں مگر کوشش نہیں کرتے کہ انگلش بہتر کر سکے اپنی. میں چھوٹا سا ایگزامپل دوں، میں نے جب نیا نہیں بھی بہتر ہے تو ٹھیک ہے، ضرورت ہے کرنا بھی چاہیے. میں ایک مثال دوں آپ کو. دیکھیں اگر آپ کو کسی وجہ سے پرابلم ہے، اگر آپ اس کو چینج کر سکتی ہیں تو چینج کریں، نہیں تو پرابلم کو ختم کریں. 2 طریقے سے آپ کو ہینڈل کرنا ہوگا نا اس کو. تو میں انیشلی جب میں نے شروع کیا تو میری انگلش اسکول میں پڑھا ہوں مگر ماحول میں تو انگلش، گھر میں انگلش نہیں بولی جاتی، دوستوں کے ساتھ نہیں بولی جاتی، فلوئنسی نہیں آتی، اسپوکن نہیں ہوتی نا. تو اسپوکن نہیں ہوتی. 80s میں USA میں تھا. جب وہاں پہ گیا تو ایک جگہ جب میٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا تو وہاں ایک بندے نے مجھ سے کہا کہ ویئر ہیو یو اسٹڈیڈ؟ میں نے کہا پاکستان. کہتا ہے اٹس ناٹ پاسبل، یو انگلش از سو گڈ، وی نیور تھاٹ پاکستانیز کوڈ اسپیک سو گڈ انگلش. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ جو میں سمجھتا تھا انگلش وہ واقعی ان کے لیے بہت بڑی بات ہے. دیکھیں جب آپ کمپیئر کرتے ہیں آپ کو اپنے ملک میں لگتا ہے میں کچھ نہیں ہوں، مگر جب باہر جاتے ہیں اور انگریز جو سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں آپ کے ملک میں اونٹ پہ آپ سفر کرتے ہیں اور گھوڑوں پہ سفر کرتے ہیں، وہ جب آپ کی انگلش سنتا ہے تو وہ ایڈمائر کرتا ہے کہ ہم تو سمجھتے تھے کہ آپ کو انگلش آنی ہی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، پہلی چیز یہ. ہم ایک بریک لے لیں، اس کے بعد پھر آ کے وہ ٹیکنیک بھی کرتے ہیں. اور جتنے سارے لوگوں نے انگلش کا حوالے سے بات کیا تو وہ ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے کہ آپ اپنی اسکل کو بڑھائیں، ایک اور لینگویج آپ کو آئے. لیکن اس کو ہوا جن لوگوں نے بنایا ہوا ہے ان لوگوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اردو آپ کی بہتر ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، بہت بڑی بات ہے. بہتر کرنے کی کوشش ضرور کرنی چاہیے کیونکہ پوری دنیا میں سمجھی اور بولی جاتی ہے، انٹرنیشنل لینگویج ہے، اس کو آپ کہیں بھی انکار نہیں کر سکتے. بٹ ہوا نہ بنائیں اور جو لوگ ایسا سمجھتے ہیں انہیں سوائے جاہل سمجھنے کے کچھ مت سمجھیے گا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور گڈ مارننگ پاکستان کے اس سیگمنٹ میں میں کیا کروں گا پھر جوائن کرتے ہیں آپ.